फवाद चौधरी साहब रमजान से पहले इलेक्शन, ये बात भी आज शाह साहब ने अनाउंस की। व्हाट इज स्टॉपिंग दम? क्यों नहीं इस्तीफे असेंबली तहलील हो रही हैं आपके? देखें, आज भी जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने बात की ना कि उन्होंने इरादा कर लिया। अगर आप तक तोड़ना है तो पहले हो गया, कब से हुआ हुआ है इरादा? तो भाई अगर कहा असेंबली एक मरतबा फिर तहलील होते रहेगी। अब मसला ये है कि वो एक तरह से पैगाम दे रहे हैं कि भाई अभी भी 2 दिन है, प्रेशर टैक्टिक्स हैं कि आप हमसे बात कर लें, कुछ बता दें चीजों को किस तरफ लेके जाना। देखें, इस वक्त हालत ये हो चुकी है आपकी इकॉनमी की, काशिफ साहब, कि हमारा जो मुल्क जो जोहरी ताकत है, हमारे पास इतने डॉलर्स नहीं है कि हम प्याज और अपना अदरक जो है वो पोर्ट से छुड़वा सकें। हमारा प्याज और अदरक फंसा हुआ है कराची के पोर्ट पे, एलसी नहीं खुल रही चंद लाख डॉलर्स की। तो ये हालत हो चुकी है इस मुल्क की। तो ये खान साहब को भी इस चीज का इदराक और यकीनन हुकूमत को भी इदराक होगा। तो इसी वजह से बहुत सारे पैगामात आ रहे हैं। इसहाक डार साहब जाके सदर साहब से वैसे नहीं मिले कि वो तो पहले तो कहते हैं हमने खान से बात ही नहीं करनी, वो तो इररेलेवेंट है, 13 जमातों की हुकूमत है, मैंडेट हमारे पास है। 2 दफा हो गए। डार साहब जो मिल रहे हैं, इंटेंशन है कि बातचीत के जरिए मसला हल हो जाए, या ये टाइम बाइंग है इन अ वे? ये रियलाइजेशन है कि वी हैव मेस्ड अप, हमने तबाह कर दिया सब कुछ। इसहाक डार साहब को तो वो बड़ा सरकारी जहाज पे प्रोटोकॉल के साथ लाया गया था ना, डॉलर ने 200 से नीचे आना था। हालत ये हो गई है कि उनके आने से प्याज हमारा फंस गया है, प्याज नहीं हम खरीद सक रहे डॉलर देके। तो इस वजह से उनको अब ये रियलाइज हो चुका है कि जनाब हम बुरी तरीके से फंस चुके हैं, कहीं ना कहीं हमें अब वे आउट चाहिए। और अब वे आउट वो खान साहब से मांग रहे हैं, और वो वे आउट अब निकलेगा कि खान साहब थोड़ा सा पीछे होंगे, थोड़ा सा वो पीछे होंगे, उसी सूरत में ये निकल सकता। ये प्याज के बगैर हांडी पकती है भट्टी साहब? मैंने दो मरतबा पकाई। ये बताइए कि आपके ख्याल में मामला किधर फंसा हुआ? सर, पहली बात तो ये है कि बिलाशुबा केपी के खैबर पख्तूनख्वा उसका तो कोई मसला नहीं, और पंजाब असेंबली में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक मजबूत धड़ा कहता है कि हमें असेंबलियां नहीं तोड़नी चाहिए। ये मशवरा है। मैं आपको इसकी खबर बता देता हूँ कि परवेज इलाही साहब ने, वो खबर मेरी थोड़ी मेरे ख्याल है मैंने कहीं देखी भी है शायद, मिस्टेकन, कि उन्होंने असेंबली जो है तहलील वो साइन करके इमरान दे दिया। सो इसमें अब वो तो रोला खत्म हो गया। उन्होंने कहा कि अब कोई शक है, इमरान खान साहब से पूछा कि अब कोई शक है आपको हमारी? नहीं, वो नहीं शक कि असेंबली इमरान खान चाहेंगे तो असेंबली नहीं टूटेगी, ये तो खत्म हो गया। ये चाहते हैं कि भाईजान ये फंस गए हैं, इन्होंने पूरी कौम को फंसा दिया। वो 4 नुकात के ऊपर समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ये 5 नुकात, ये डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हमारे कंप्लीट हो जाएंगे, इनकी और सुबह की हो जाएगी, और रोज ये हमें ऑक्सीजन लगेगी इसकी। और दूसरी बात ये अब आज मौलाना साहब ने भी शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की कि वो हमें चोर डाकू लुटेरा कहता है, आप उसके साथ मुज़ाकरात करते हैं। कल परसों राना सना ने हंसी मजाक में कहा कि उसकी औकात क्या है आरिफ अलवी की, कि जो खातले के इधर फेर रहा था तो उधर उसके साथ हम मुज़ाकरात करेंगे। लेकिन असल रियलाइजेशन है झारा पलवाने मईशत इसहाक डार साहब को। नहीं, मैं आपको बताऊं, ये गुड कॉप बैड कॉप वाली कहानी जो है ना, कि एक सियासी तौर पर ये बयानबाजी होता ही है कि सियासी तौर पर बयानबाजी करके ये कहो कि आज दिन गल करेंगे और खामोशी से मुज़ाकरात करें, और एक कॉमन रोड जो अमूमन ये होता है। मैं नहीं कह रहा कि इस केस में अच्छा, जो ये छोड़ दीजिए, जो काशिफ भाई अभी अतर भाई ने जो बात की है, सबसे बड़ी मसला ये है कि इन्होंने कहा था हम अहल हैं, तजर्बाकार हैं, हम सारे मसाइल का हल हमारे पास है। 7.5 महीने में 5% था, वो कई मरतबा डिस्कस करते हैं डिफॉल्ट का खतरा, अब 100% से ज्यादा हो गया है। आप 3 रेट हैं डॉलर के मार्केट में, 45 रुपए का फर्क है, ऑफिशियल रेट, मार्केट रेट, हुंडी हवाला रेट। और और दूसरी बात है कि ज़र मुबादला 2-4 हफ्तों का, बाहर से लोग इन पे ट्रस्ट नहीं कर रहे, पैसे नहीं भिजवा रहे, स्टेबिलिटी की वजह से कोई नहीं। और दूसरी सियासी अदम इस्तेकाम। अब ये एक बंदे के, एक पार्टी के, इवन पीडीएम, सिर्फ पीडीएम के बस की बात नहीं रही है, मुल्क है ये वो शाख है, ये मुल्क है, इसमें कौम रुल गई है, मुल्क रुल गया, इन सारों को बैठना पड़ेगा। मुज़ाकरात इमरान खान की जरूरत नहीं है, मुज़ाकरात पीडीएम की जरूरत नहीं, मुज़ाकरात कौम की जरूरत है, पाकिस्तान की जरूरत है। इस वक्त साथ बैठना पड़ेगा। ये फेल हो गए हैं, इनकी बदतरीन परफॉर्मेंस है, कोई इन पे ट्रस्ट करने के नहीं रहा, आईएमएफ नहीं मान रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, सारे फंस चुके हैं। तो अब इमरान खान साहब को अगर साथ नहीं, 1 पेज पे नहीं मिलाएंगे, इकट्ठे नहीं होंगे, तो ये हम सारे लुटिया डूब जाएगी। एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आरिफ अलवी साहब ने कही आज खाबर घुमन साहब के प्रोग्राम में और चौधरी गुलाम हुसैन साहब के साथ प्रोग्राम में। उन्होंने कहा जब गुफ्तगू हो रही थी डार साहब के साथ, तो ये क्योंकि फौज ने खुद को सियासत से दूर करने का फैसला कर लिया है, इसलिए बहुत सी जिम्मेदारी सिविलियंस पर आ गई है। अच्छा जिम्मेदारी महसूस करते हुए हमें प्रॉब्लम्स हल करने चाहिए। जरा सुन लीजिए आरिफ अलवी साहब ने क्या कहा। जो लोग मेरिट पर थे वही
آئے اور میں سمجھتا ہوں مجھے پورا کانفیڈنس ہے کہ پاکستان کی آرمڈ فورسز آر ان گڈ ہینڈز. نیو ملٹری لیڈرشپ اس بات پر کمیٹڈ ہے اور میں نے آج ڈار صاحب کے ساتھ بھی یہی بات کی کہ نیو لیڈرشپ کمیٹڈ ہے کہ سیاست سے دور رہنا چاہتی ہے فوج. پھر میں نے ڈار صاحب سے کہا کہ اس کا مطلب ذمہ داری پھر سویلینز کے اوپر بہت زیادہ آ گئی ہے. اچھا, اس ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے اب قدم اٹھاؤ. ڈونٹ کریٹ پرابلمز کہ کسی کو سیکنڈ تھاٹس آ جائیں. آپ سمجھے نا, مطلب اپارچونٹی ملی ہے نا, اپارچونٹی ملی ہے کہ وہ برملا بار بار یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی سیاست سے فوج دور ہونا چاہتی ہے اور دور ہے, تو لہذا سینس آف ریسپانسبلٹی اس لوگوں میں آ جانی چاہیے کہ پھر ناؤ لیٹس ورک. ناؤ لیٹس ورک. ویری انٹرسٹنگ آرگومنٹ کہ اگر اب فوج نے یہ فیصلہ کر لیا ہے تو ہم اپنے حالات کی وجہ سے ان کو دوبارہ ڈریگ کر کے گھسیٹ کے دوبارہ ان حالات میں نہ لیں. وہ کہیں یار یہ سیاستدانوں سے تو اپنے مسئلے حل نہیں ہوتے, ملک تباہ ہو رہا ہے, اب ہمیں پھر کچھ رول پلے کرنا چاہیے. ویری انٹرسٹنگ آرگومنٹ ہی ہیز کرافٹڈ الوی صاحب. آئی تھنک بالکل بڑا جینون قسم کا ان کا آرگیومنٹ ہے کہ اب اگر ادارہ کہہ رہا ہے کہ ہم اے پولیٹیکل ہو گئے ہیں تو پھر آپ کو ان کو تھوڑی سی سپیس دینی پڑے گی. اگر ہر چیز میں آپ ان کی طرف جائیں گے, ان کی طرف اشارہ کریں گے, چاہے وہ ڈھکی چھپی باتوں میں کریں یا کھل کے کریں, تو میرے خیال میں اس سے یقیناً کوئی ہیلپ نہیں ہوگی. اس لیے کہ اس ادارے کے پاس آپ کی اکانومی کا, آپ کی معیشت کا, آپ کی سیاست کا کوئی حل نہیں ہے. اس چیز کو تو حل کرنا چاہیں گے. خیر اینیویز عموماً آتے ہی اس وقت جس وقت وہ کہتا ہے کیوس اینڈ کڑماسم آ جائے نا تو پھر وہ ہوتا ہے. لیکن ڈو یو انڈرسٹینڈ, کیا آپ کو سمجھ آتی ہے مسلم لیگ نون کے آرگیومنٹ کی, وہ جو کہتے ہیں کہ یار الیکشن اپنے وقت پر ہوں گے, کیونکہ وہ ایک پولیٹیکل پارٹی, ایک آج عمران خان صاحب ہوتے وہ بھی یہ کہہ رہے ہوتے, لیٹ سے 14 پارٹیاں اکٹھی ہوتی ہیں, ووٹ آف نو کانفیڈنس نہ لا سکتے وہ, اور کہتے ہیں کہ جناب آپ حکومت گرائیں. عمران خان صاحب کہتے ہیں میرا ٹائم اکتوبر تک یا اگست تک میرا ٹائم ہے, میں کیوں اس سے پہلے اسمبلی توڑ دوں. آپ کو ان کی آرگیومنٹ میں تو وزن تو ہے کہ بھائی میرے پاس مینڈیٹ ہے اس وقت اس ملک کو رن کرنے کا. اس وقت تک دیکھیں مینڈیٹ اس طرح تو نہیں ہے, عوامی مینڈیٹ تو نہیں ہے, 2014 والا مینڈیٹ نہیں ہے. ایک طریقے سے انہوں نے اقتدار کے اوپر اپنی وہ سیٹیں کانسٹیٹیوشنل ان کے پاس مینڈیٹ ہے, لیکن بات ان کی یقیناً سمجھ آتی ہے, اس لیے کہ ابھی تو وہ انتخابات میں جائیں گے اور ان کے ساتھ بہت بری ہوگی. ان کو نظر آ رہا ہے کہ زرداری صاحب تو بہت خوش ہیں, اس لیے کہ زرداری صاحب کو لگتا ہے کہ شاید وہ کوئی راستہ بنا لیں. پنجاب کے اندر ہر گزرتے دن کے ساتھ نون لیگ کا نقصان ہو رہا ہے, لیکن اگر پنجاب کی اسمبلی میں اور کے پی کے کی اسمبلی میں پہلے انتخابات ہو جاتے ہیں اور وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف سیکیور کر لیتی ہے اپنی لیڈ وغیرہ, تو پھر خان صاحب کی توجہ ہو جائے گی سندھ کی طرف. تو زرداری صاحب کوئی جو ہے وہ اسمبلی بچانے کے لیے کسی کو فیور نہیں دے رہے, وہ اپنا بھی ان کو مسئلہ پڑا ہوا ہے. اس سے سب سے بڑی بات مسلم لیگ سمجھ آ رہی ہے نہیں, کیسے سمجھ آئے. ایک تو یہ بات ہے کہ یہ جعلی مینڈیٹ ہے, جھرلو زدہ مینڈیٹ ہے, یہ اصلی مینڈیٹ نہیں ہے. مسلم لیگ نے کہا ہے نا, میں بتایا تھا کہ یہ جعلی مینڈیٹ ہے, اس میں تو ان کو ہر بات مان لیتے ہیں. ہاں میں بالکل مانتا ہوں. جب اگر کوئی آگے کہتا ہے میں نے چوری نہیں کیا مان لیتے. ہاں میرا قائد ایون فیلڈ میں بیٹھا ہے, وہ اگر نہیں دینا چاہتا منی یورپ سے آ گئے تو نہیں دینا چاہتے. مریم صاحب بیٹھی ہیں, ساگڈار صاحب یہاں بیٹھے ہیں, نیب ختم ہو گیا, کوئی بات نہیں, منی لانڈرنگ سے بری ہو گئے, چھوڑ دیجیے. نمبر 2, یہ اس لیے نہیں ماننا چاہتا کہ انہوں نے دیکھ کے کیا ہے, یعنی اب وہ فیل ہو گئے ہیں, ناکام ہو گئے ہیں, پھنس گئے ہیں. اسحاق ڈار صاحب جو ان کا ترپ کا پتہ تھا, وہ وزیر اعظم کے طیارے میں آ کے طیارہ وہیں کھڑا ہوا ہے, ہو سکتا ہے نکل جائیں. تو دوسری بات یہ ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آتی ایک بات کہ اعلیٰ حضرت نواز شریف صاحب کے بچے اگر ادھر یہاں کاروبار نہیں ہے, اعلیٰ حضرت اسحاق ڈار کے بچے یہاں کاروبار نہیں, تو کون کرے گا کاروبار یار. ہاں لیکن بٹی صاحب یہ آرگومنٹ پتا ہے اس لیے مجھے فلاڈ لگتا ہے, کیونکہ اگر وہ کاروبار یہاں کریں تو آپ کہتے ہیں جی انڈے کے ریٹ, میری بات بریک لینا. یہ آرگومنٹ میں پاکستان میں ہمیشہ یہ اور جی انڈے کا ریٹ تو یا مرغی کا ریٹ وہ نکالتا ہے, تو دودھ کا ریٹ فلانا نکالتا ہے, تو جی فلانے کا ریٹ یہ ہے, اور اسٹیل سارا کا سارا فلانی جگہ سے کیا, یہ جو ہم تو کہتے ہیں کاروبار کریں, اگر وہ یہاں کریں تو آپ کہتے ہیں سارا وہ لے جاتے ہیں, باہر کریں تو کہتے ہیں ان کا کاروبار پاکستان سے باہر. ملک کا کاروبار کریں مگر ٹیٹیاں نہ کریں, حکومت کا اپنا فائدہ نہ لیں, پبلک آفس کا فائدہ نہ لیں. آپ کی اس بات سے آپ کی بات پہلی مرتبہ ہسٹری میں پہلی دفعہ اچھی بات کی ہے, ہسٹری میں پہلی دفعہ. آج بے بس ہو گیا کاشف عباسی اس میں, پہلی دفعہ بریک لیں